अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का और एनसीएस यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट का कि आप लोगों ने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया और बोलने का एक मौका दिया। देखें, हम सब लोगों की जो ज़िंदगी है, लाइफ, सबसे पहले ये एक ताकत का नाम है और दूसरा ये एक खेल है, एक गेम है और इस खेल के दरमियान पैदा होना और मरना हमारे कंट्रोल में नहीं है, लेकिन इस पैदा होने में और मरने के दरमियान में जो रास्ता है, जो प्रोसेस है और जो टाइम है, ये सारी चीज़ें, ये कैलकुलेशन, ये हमारे कंट्रोल में है। और ये खेल जो कि एक ज़िंदगी है, ये हमसे बार बार सवालात पूछती जाती है। इट आस्क क्वेश्चंस अगेन एंड अगेन। किस चीज़ के हवाले से? नाकामी के हवाले से, कामयाबी के हवाले से, कुछ नया करने के हवाले से, अपने मुआशरे को तब्दील करने के हवाले से, स्कूल लाइफ, कॉलेज लाइफ, यूनिवर्सिटी लाइफ, इन सारी चीज़ों के हवाले से ये हमसे बार बार सवाल पूछती जाती है। और इस खेल के अंदर हम वाहिद एक प्लेयर हैं और हमने इस खेल में जो जवाबात हैं वो अपने तरीके से खुद डिलीवर करने पड़ते हैं, खुद उन जवाबात को देना पड़ता है। अब इस खेल के दरमियान हम अपने आप को कैसे बिल्ड करें और वो कैसा काम करें कि हम इन तमाम सवालात के जवाबात को प्रॉपर तरीके से डिलीवर करके अपनी ज़िंदगी में अपने मुल्क की और अपने मुआशरे के लोगों की खिदमत करें। देखिए, अपनी इस ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको सीखना, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको कंट्रोल करना, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको इम्प्लीमेंट करके आगे बढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारी ज़िंदगी में सबसे पहला काम जो कि हमारी एक ज़िम्मेदारी है, दैट इज़ टू सेलेक्ट अ ड्रीम इन आवर लाइफ। इफ़ यू डू नॉट हैव अ विजन इन योर लाइफ, इफ़ यू डू नॉट हैव अ ड्रीम इन योर लाइफ, और उस मकसद से आपके मुल्क को और आपके मुआशरे को कोई फ़ायदा नहीं है, फिर आपकी ज़िंदगी का, आपके यहाँ पर रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। सो इन ऑर्डर टू मेक योर लाइफ बेहतर लोगों के लिए, बेटर फॉर द अदर्स, फॉर द सोसाइटी एंड फॉर योर फैमिली एंड फॉर योर कंट्री फेलोमैन, उसके लिए आपने इन चीज़ों को एक्टिव करना और इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। सबसे पहली बात, दैट सेलेक्ट अ ड्रीम इन योर लाइफ। देखिए, ज़िंदगी में एक मकसद को सेलेक्ट करना और फिर उसी मकसद को लेकर आगे बढ़ना एंड स्ट्राइव टू अचीव दोज गोल्स, दिस इज़ रियली इंपॉर्टेंट। तो अपनी ज़िंदगी में अपने लिए एक मकसद सेलेक्ट करो और फिर उस मकसद तक पहुंचने के लिए मेहनत करो। अर्नोल्ड का नाम सुना आपने, आप लोगों ने? बहुत मशहूर एक्टर है। उन्होंने उनके जो वालिद साहब थे बचपन में वो भी फौत हो गए थे और उसने 16 साल की उम्र में ये फैसला लिया दैट आई विल बिकम मिस्टर यूनिवर्स, और 20 साल की उम्र में 4 साल शदीद मेहनत के बाद, 4 साल मुसलसल मेहनत करने के बाद वो 20 साल की उम्र में मिस्टर यूनिवर्स बन गया। बिकॉज ही वॉज फ्रॉम ऑस्ट्रिया, तो उसकी जो एक्सेंट था इंग्लिश का, दैट वाज टोटली डिफरेंट। तो फिर उसने ये फैसला लिया दैट आई विल बिकम एन एक्टर, और वो फैसला करने के बाद लोग उस पर हंस रहे थे और लोग उसको कह रहे थे कि तुम्हारे पास टाइम ज़्यादा है, तुम जो है एक बहुत ही फजूल काम में लग गए, क्योंकि अगर तुमने एक एक्टर बनना है तो उसके लिए तुम्हारे पास एक प्रॉपर एक्सेंट होना चाहिए, लेकिन क्योंकि तुम ऑस्ट्रिया से हो, तुम्हारा एक्सेंट जर्मन है, तो तुम एक अच्छा एक्टर नहीं बन सकते, एक बेहतरीन एक्टर नहीं बन सकते। लेकिन उसने आगे से ये जवाब दिया कि मैं एक एक्टर नहीं बनना चाहता, बट आई वॉन्ट टू बी अ लीडिंग मैन। सिर्फ एक्टर नहीं बल्कि तमाम एक्टर्स में सबसे बेहतरीन एक्टर बनना चाहता हूँ। ठीक है, तो एक्टर्स में वो सबसे बेहतरीन एक्टर बनना चाहता था। लोगों ने उसे डीमोटिवेट किया, लोगों ने उसको डिविएट किया उसके मकसद से, लोगों ने उसको छेड़ा, लोग उसको तंग करते थे कि आपका एक्सेंट ठीक नहीं है, आपका तलफ़ुज़ ठीक नहीं है, आप कैसे एक्टर बनोगे। उसने एक्सेंट की क्लासेस ज्वाइन कर ली, उसने इंग्लिश लैंग्वेज की क्लासेस ज्वाइन कर ली, बल्कि वो एक्टर भी नहीं था, उसने एक्टिंग की क्लासेस भी ज्वाइन कर ली, एंड ही बिकेम द बेस्ट एक्टर इन द वर्ल्ड। उसी तरह जैकमा दूसरी एग्जाम्पल है हमारे पास। जैकमा के जो माँ बाप थे
वो ये चाहते थे कि जैक मा एक लॉ की डिग्री हासिल करके LLB करके एक लॉयर बन सके। इसी तरह हमारे माशरे में भी होता है, हमारी जिंदगी का मकसद चेंज होता है, हम कुछ और करना चाहते हैं लेकिन पीछे से हमें यह फोर्स किया जाता है कि आपने अपनी जिंदगी में कुछ और करना होगा। तो इसी तरह जैक मा की एग्जाम्पल भी थी, उसका शौक, उसका इंटरेस्ट कंप्यूटर में था, उसका शौक था कुछ नया करने का, कंप्यूटर की ज़बान में, कंप्यूटर की दुनिया में, इंटरनेट की दुनिया में, नेटवर्क्स की दुनिया में कुछ नया इन्वेंट करने का। लेकिन उसके पीछे जो फोर्स थी वो उसको ये बता रही थी कि आपने एक लॉयर बनना है। उसकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा फेलियर्स आए, 10 दफ़ा उसने अप्लाई किया हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के लिए, 10 दफ़ा रिजेक्ट हुआ। एक दफ़ा उसके जो गांव था उसमें एक कंपटीशन हुआ कि जिसमें उन्होंने पुलिस को सेलेक्ट करना था, मतलब एक ट्रेनिंग सेशन हुआ पुलिस के लिए। तो उसमें से 30 बंदों ने हिस्सा लिया उस कंपटीशन में, जैक मा भी उनमें से एक था। 29 बंदे उस कंपटीशन में, उस ट्रेनिंग सेशन में आगे बढ़ गए, एक बंदा रह गया था और वो था जैक मा। उसने बहुत ज्यादा फेलियर्स फेस किए अपनी जिंदगी में। उसने फिर एक दफा अपने दोस्त के साथ बैठकर उसके जहन में एक आइडिया बनाया और उसने एक कंपनी बनाई अली बाबा के नाम से, alibaba.com। शुरुआत के 5 साल बहुत ज्यादा मुश्किल थे उसके लिए, फाइनेंशियल क्राइसिस भी थे। 5 साल तक $1 की रेवेन्यू भी उस बंदे ने अपनी कंपनी से हासिल नहीं की। 5 साल तक $1 की रेवेन्यू भी उसने हासिल नहीं की, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वो अपने मकसद को लेकर आगे बढ़ता रहा, मेहनत करता रहा और आज अली पे, alibaba.com, उसकी वेबसाइट्स हैं, उसकी ग्रुप्स हैं, उसकी कंपनीज हैं और पूरी दुनिया में अमेज़न के बाद सबसे बड़ा एक ऑनलाइन शॉपिंग साइट बन गई उसकी कंपनी। इतना बड़ा नाम उसने अपनी जिंदगी में कमाया। और इसी ढेर सारी एग्जांपल्स हमें अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में मिलती है। देखिए, फेलियर जो है ये हर इंसान की जिंदगी में आती है और हर एक इंसान को फेलियर जो है वो फेस करना पड़ता है। इट इज अ चैलेंज फॉर ऑल ऑफ अस। लेकिन फेलियर के जिंदगी में आने का मकसद ये नहीं है कि वो आपको रोक के आपको पीछे कर दे, बल्कि उसके आपकी जिंदगी में आने के मकसद ये है, आपके जो डायरेक्शन है, आपकी जो जर्नी है, उसके दरमियान आने का जो मकसद है सिर्फ यही है कि वो आपको प्रैक्टिकल लर्निंग सिखाए, वो आपको एक्सपीरियंस कराए और उस एक्सपीरियंस से आप इल्म हासिल करके अपनी वीकनेसेस को अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करके आप आगे बढ़ सको। फेलियर का मकसद ये है। तो जब भी आपकी जिंदगी में फेलियर आता है, कभी हार नहीं माननी, बल्कि उठना है। जितना गिरते हो उतना दोबारा उठते हो। हमारे भाई यहाँ पे आए थे, उन्होंने बोला था कि राइज जो है उसके बाद फॉल जरूर आता है और फिर उसी फॉल के बाद राइज जरूर आता है। और यही एग्जाम्पल आपको हमारी मुसलमानों की तारीख में भी मिलती है। मुसलमान उरूज पर गए पहले, उरूज के बाद वो जवाल पजीर का शिकार हुए और अब जवाल के बाद वो दोबारा उरूज पर जा रहे हैं। सो राइज एंड फॉल विल कम इन योर लाइफ, दीज आर द वेव्स ऑफ लाइफ। इस तरह साउंड की वेव्स हम पढ़ते हैं ना कि साउंड की वेव्स होती है, फिर उनको कंट्रोल किया जाता है, तो इसी तरह हमारी जिंदगी की भी वेव्स हैं और वो वेव्स है ऊपर जाना और वापस नीचे आना, फिर ऊपर जाना फिर वापस नीचे आना। जितनी मेहनत आप करोगे, जितनी कुर्बानियां आप दोगे, जितना काम आप ज्यादा करोगे, उतनी ही आपकी फ्रीक्वेंसी बिल्ड होगी, उतनी ही नेचर उतनी बड़ी कामयाबी आपको देगी। हमारे नौजवान अपनी तकदीर का शिकवा करते हैं कि हम मेहनत भी करते हैं, हम काम भी करते हैं, हम एनवायरनमेंट को भी संभालते हैं, एक दूसरे को भी संभालते हैं, लोगों की मदद भी करते हैं, पढ़ाई भी करते हैं, डिग्री भी हासिल करते हैं, लेकिन हमें आखिर में कामयाबी नहीं मिलती। वो कामयाबी क्यों नहीं मिलती? क्योंकि वो प्रॉपर तरीके से अपने उस जर्नी को लेते नहीं है, वो ऑप्टिमिस्टिक नहीं बनते अपने जर्नी के दरमियान। नाउ व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू बिकम ऑप्टिमिस्टिक। पॉजिटिव बनना होगा। पॉजिटिव किस चीज के हवाले से? अपने मकसद के हवाले से, अपने माहौल के हवाले से, अपनी इल्म हासिल करने का जो तरीका है उसके हवाले से। यू हैव टू बिकम ऑप्टिमिस्टिक। और जब आप पॉजिटिव बनते हो तो फिर आपके दिमाग के अंदर ख्याल पैदा होता है और उस ख्याल के बुनियाद पर आप मकसद पैदा करते हो और उस मकसद के बुनियाद पर आप अपनी जिंदगी में कामयाब होते हो। और ऑप्टिमिज्म के अलावा यू हैव टू कंट्रोल योर टाइम। आप लोगों ने, जो नॉर्मल लोग हैं जो कि सोसाइटी में रह रहे हैं, दे आर हैप्पी बीइंग रिएक्टिव। वो खुश हैं रिएक्टिव रहने में।
ریئیکٹو سے مراد وہ تبدیلی کے کئی سالوں بعد اپنے آپ کو تبدیل کرتے ہیں, اور وہ خوش ہے ایسی زندگی میں. اگر وہ خوش نہ ہوتے تو وہ کچھ نیا کر کے دکھاتے, وہ پرو ایکٹیو بننے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ کچھ نیا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سو یو ہیو ٹو بیکم ڈفرنٹ فرام دی پیپل ان یور سوسائٹی, ان یور انوائرمنٹ. آپ نے مختلف کرنا ہوگا اپنی زندگی میں, اور جب آپ اپنی زندگی میں کچھ مختلف کرو گے تو پھر بہت ساری ایسی چیزیں ہوں گی جو کہ آپ کو چھیڑیں گی, آپ کو اپنے رستے سے ڈیویٹ کرنے کی کوشش کریں گے. ہم کہتے ہیں نا, ہم جب چھوٹے ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ میں بڑا ہو کے کچھ نیا کرنے کی کوشش کروں گا, میں بڑا ہو کے آئی ول ڈو سم تھنگ کریٹو, آئی ول ڈو سم تھنگ نیو فار مائی سوسائٹی, آئی ول ڈو سم تھنگ فار مائی کنٹری. ہمارے پھر جو کزنز ہوتے ہیں یا ہمارے چاچا ہوتے ہیں یا کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسی فیملی میں, وہ آ کے کہتے ہیں دی شکل تو خود ہی گورا, دی شکل مانے تو ڈفرینٹ چیزوں کے کار کے پلپا سوسائٹی کے. مطلب بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ڈی موٹیویٹ کرتی ہیں, ہمیں اپنے رستے سے گرانے کی کوشش کرتی ہیں. ہم کچھ ڈفرینٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم کچھ کریٹو کرنا چاہتے ہیں, چیزیں آتی ہیں, لوگ آتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں دیٹ کہ تم نہیں کر سکتے, تمہیں کچھ اور بننا چاہیے, اور اسی چیز کو ہم اپنے ذہن میں بٹھا کے ہم ہار مان جاتے ہیں اور ہم اسی چیز کو اپنا مقصد بنا کے آگے بڑھتے رہتے ہیں, اس لیے ہم کامیاب نہیں ہوتے. کبھی بھی اپنی زندگی میں شکوہ نہ کرنا, اپنے تقدیر کا, اپنی جو ریسورسز ہیں ان چیزوں کا کبھی شکوہ نہ کرنا, بلکہ جو وسائل آپ کے پاس ہیں اس کو اٹھاؤ, اس کو استعمال کرنا شروع کرو اور آگے بڑھو اپنی زندگی میں. I was talking about time. سو جو وقت ہے آپ لوگوں کے پاس اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرو, اور اس وقت کو پازیٹیولی یوٹیلائز کر کے اپنی زندگی میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو. آپ ایک چیز کو حاصل کرتے ہو تو یہ نہیں ہے کہ آپ نے حاصل کر لیا بیٹھ جاؤ آرام سے, بلکہ اس چیز کو لے کے اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش کیا کرو. وقت جو ہے ایک دفعہ گزر جائے گا, وہ دوبارہ کبھی نہیں آئے گا. ابھی ڈھیر سارے ایسی نوجوان ہیں, میں نے خود ایکسپیرینس کیے ہیں, میں لیکچر دیتا ہوں, ڈفرینٹ لوگ ہوتے ہیں, موٹیویشنل سپیکرز ہوتے ہیں, انسپیریشنل سپیکرز ہوتے ہیں, وہ آتے ہیں اپنی زندگی کی جو جرنی ہے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. لوگ موٹیویٹ ہوتے ہیں لیکن 2-3 دنوں کے لیے, اور 2-3 دن بعد وہ صبح اٹھتے ہیں واپس کہتے ہیں یار اتنی محنت کون کرے گا, چھوڑ دو, اور اسی چیز کی وجہ سے وہ اپنی زندگی میں آگے نہیں بڑھتے. سو وقت, ٹرائی ٹو یوٹیلائز دیٹ ٹائم پازیٹیولی, اور ان ایکسٹرا جگل سے اپنے آپ کو نکالو which are wasting your time on the daily basis. ان ایکسٹرا جگل سے مراد فیس بک ایڈکشن, یوٹیوب ایڈکشن, سوشل میڈیا ایڈکشن, ان چیزوں سے, گیمز ایڈکشن, موبائل ایڈکشن, ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور کریں. استعمال کریں لیکن خاص وقت کے لیے. ہمارے نوجوان ہوتے ہیں نا, اسکول سے جیسے ہی آتے ہیں, کالج سے جیسے ہی آتے ہیں, بیٹھ کے فیس بک استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. رات کو سونے کا وقت ہوتا ہے, آپ نے بیڈ کے اندر گھس کے موبائل نکال کے فیس بک استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے جسم کے اندر جو لیکوڈ ہوتا ہے جو کہ ہمیں نیند کی طرف آگے بڑھاتا ہے, جو کہ نیند پروڈیوس کرتا ہے, وہ لیکوڈ ختم ہونے جا رہا ہوتا ہے, اور اس کی وجہ سے ہماری مینٹل ہیلتھ, ہماری فزیکل ہیلتھ, بہت چیزوں کو بہت زیادہ نقصان ملتا ہے. ہم کرتے ہیں نا, جب میٹنگ ہوتی ہے ہماری, کسی میٹنگ میں بیٹھے ہوتے ہیں, انتظار کرنے کے لیے ہم موبائل استعمال کر رہے ہوتے ہیں, موبائل استعمال کر رہے ہیں. جیسے ہی میٹنگ یا کلاس شروع ہو جاتی ہے ہم ڈائریکٹ موبائل بند کر دیتے ہیں یا ٹیبل پہ رکھ دیتے ہیں. پھر اس کلاس یا میٹنگ کے دوران جب آپ کو کوئی نوٹیفیکیشن آتا ہے, آپ بندے کو ایسے دیکھ رہے ہوتے ہو, فار ایگزامپل آپ بندے کو ایسے دیکھ رہے ہوتے ہو, نوٹیفیکیشن آتا ہے, نیچے دیکھتے ہو, پھر آپ آگے دیکھتے ہو, پھر نوٹیفیکیشن آتا ہے, نیچے دیکھتے ہو, پھر آپ آگے دیکھتے ہو, پھر نوٹیفیکیشن آتا ہے, کوئی میسج آتا ہے, پھر نیچے دیکھنے لگ جاتے ہو. تو کیا ہوتا ہے, آپ کا جو ذہن ہے وہ اس چیز کے اوپر فوکس کرنے لگ جاتا ہے, اور اس چیز پر زیادہ فوکس کرنے کی وجہ سے آپ کا پیچھے جو مقصد تھا وہ پیچھے رہ گیا, وہ آگے نہیں آ پایا. آپ گیمز کھیلو, آپ فیس بک استعمال کرو, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہ کرو, لیپ ٹاپ استعمال کرو, فیس بک استعمال کرو, PS4 کھیلو, Xbox One کھیلو, Xbox One S کھیلو, جو کھیلنا ہے کھیلو, لیکن ایک خاص وقت تک کے لیے. اور جب آپ اس لمٹ سے زیادہ آگے بڑھو گے تو پھر آپ اپنے مقصد کو بھول کر اسی چیزوں کے اندر گھس جاؤ گے, اور ان چیزوں سے اتنا بڑا نقصان آپ کو ملے گا کہ آپ دوبارہ اپنے آپ کو ریکور کر نہیں پاؤ گے. سو جو بھی چیز ہے آپ کے پاس, جو بھی وسائل ہیں آپ کے پاس, ان کو استعمال کرو لیکن ایک لمٹ تک. یوٹیوب کو استعمال کرو ایک لمٹ تک, فیس بک ہے, سوشل میڈیا ہے, انٹرنیٹ ہے, ان سب کو ایک خاص لمٹ تک استعمال کرو گے, کیونکہ جب آپ ان چیزوں کو ایک لمٹ تک استعمال کرنا شروع کرو گے, کیا ہوگا کہ جو ٹائم جو کہ آپ کا فضول چیزوں میں جا رہا ہے
وہ ٹائم جو کہ آپ کا آپ اپنے دوستوں کے ساتھ فالتو گپ شپ میں جا رہا ہے, وہ ٹائم آپ کے پاس سیو ہوگا, اور اس ٹائم کو آپ یوٹیلائز کر کے اپنی ویکنیسز کو اسٹرانگ کر کے اور بھی محنت کر کے آپ آگے بڑھ پاؤ گے. تو اپنے آپ کو ڈفرینٹ بناؤ معاشرے کے لوگوں سے. سوسائٹی میں لوگ ہوتے ہیں زیادہ تر, فار ایگزامپل وہ 5 گھنٹے کام کرتے ہیں, آپ لوگ 10 گھنٹے کام کرنا شروع کرو. وہ 10 گھنٹے کام کرتے ہیں, آپ لوگ 20 گھنٹے کام کرنا شروع کرو. کیونکہ جب تک آپ ایک چیز کو, وہ چیز جو کہ نارمل سارے لوگ کر رہے ہیں, اس چیز سے ہٹ کر کوئی چیز نہیں کرو گے, تب تک آپ آگے نہیں بڑھ پاؤ گے. آپ ڈاکٹر بن رہے ہو, لاکھوں بچے ڈاکٹر بن رہے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ڈاکٹر نہ بنو, بے شک ڈاکٹر بنو, بے شک انجینئر بنو, لیکن انجینئر بن کے کوئی ایسا کام کرو کہ جو 16 سال تم نے تعلیم میں لگائیں اس کو تو صحیح طریقے سے استعمال کر سکو, جو 16 سال آپ نے ایجوکیشن میں لگائیں اس کو تو پراپرلی یوٹیلائز کر سکو. سو جو علم آپ حاصل کرتے ہو اس کے یوٹیلائز کرنے پر سوچو, اس کو استعمال کرنے پر سوچو, اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے پر سوچو, اور جو ڈر ہے آپ لوگوں کے اندر اس ڈر کو ختم کرنے کی کوشش کرو. ہم فار ایگزامپل میں آپ لوگوں میں سے کسی کو یہاں پہ اسٹیج پہ بلاؤں اور اس کو میں چانس تو بولنے کا کسی لیکچر کے حوالے سے یا کسی خاص ٹاپک کے حوالے سے, کیا ہوگا, وہ بندہ بیچارہ فرسٹریٹ ہو جاتا ہے, وہ بندہ بیچارہ ڈر جائے گا, وہ بندہ جو ہے وہ اس کے اندر خوف پیدا ہو جائے گی, اور وہ بندہ یہ سوچنے لگ جائے گا کہ یار میں یہاں پہ اسٹیج پہ ہوں گا, لوگ میرے پیچھے نہ ہنسیں. تو اس ڈر کو اپنے آپ سے ختم کرنے کی کوشش کرو, اور یہ ڈر کب ختم ہوگا, جب آپ اس ڈر پہ بار بار پریکٹس کرو گے, اس ڈر پہ بار بار پریکٹس کرو گے. آپ کو اپنے اندر جو ڈر ہے اس کو ختم کرنا ہے, تو جو علم آپ حاصل کرتے ہو سب سے پہلے اس کو امپلیمنٹ کرو تاکہ وہ آپ کے ذہن میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سیو رہے, اور اس کے بعد اسی علم پر پریکٹس کرو. آپ کے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے, ان کو بٹھاؤ, بے شک ان کو سمجھ نہ آ رہی ہو, آپ اپنی اسپیکنگ اسکلس کو تو امپروو کرو. اپنے والدین کو بٹھاؤ, اپنے بھائی بہنوں کو بٹھاؤ, ان کو سمجھانے کی کوشش کرو. پھر اس لیول سے بڑھ کے کلاس روم میں لیکچر دینا شروع کرو, کلاس روم لیول سے بڑھ کے اسمبلی میں لیکچر دینا شروع کرو, اسمبلی سے بڑھ کے ایسی جو ٹریننگ سیشنز ہوتی ہے یا اویئرنیس سیشنز ہوتی ہیں ان میں حصہ لینا شروع کرو گے. کیا ہوگا کہ جب آپ اس اسٹیج پہ بار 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 آؤ گے تو آپ کے دل کے اندر وہ ڈر جو ہے وہ فنش ہو جائے گا. یہ میں آپ کو اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں. ایگزیکٹلی, ڈر کے آگے جیت ہوتی ہے. میں بھی جو سٹارٹ میں تھا, میں نے لیکچرز دینا شروع کیا تو میں بھی ڈرتا تھا اور میں بھی کنفیوز ہوتا تھا اور میں اس کو ٹیکل نہیں کر پاتا تھا. سو آئی اسٹارٹیڈ پریکٹسنگ اٹ اگین اینڈ اگین. میں اپنے کمرے میں کھڑا ہو جاتا تھا اور جو منہ میں آتا تھا بولنے لگ جاتا تھا اور تیزی سے بولتا تھا. اٹ ہیلپ می کہ میں اپنی جو فلوئنسی ہے اس کو امپروو کر سکوں. اس کے علاوہ میں شیشے کے سامنے کھڑا ہونے لگا, ادھر میں پریکٹس کرنے لگا. اس سے کیا ہوا, میری فلوئنسی بھی مضبوط ہوئی. دوسرا فائدہ میں ملا, مائی باڈی لینگویج اینڈ مائی آئی کانٹیکٹ. یہ چیزیں ضروری ہوتی ہیں ایک لیکچر کے درمیان. تو یہ چیزیں آپ پرسنل, اس چیزوں کو آپ ایکسپیرینس کرنا شروع کر دو گے. اور اس کے علاوہ دیکھیں, علم حاصل کرنا بہت اچھی بات ہے اور بہت بڑی بات ہے, لیکن اس علم کو پھر آگے جا کے پیدا بھی کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے, اس سے بھی بڑی بات ہوتی ہے. بلکہ ایک دفعہ میرے جو ٹیچر تھے وہ مجھے 7 C's کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ جب آپ لیکچر کے لیے آتے ہو تو کون سی چیزیں ہوتی ہیں جن کو آپ نے خیال کرنا پڑتا ہے. تو انہوں نے مجھے 7 چیزوں کے حوالے سے بتایا. انہوں نے اپنا لیکچر فنش کیا. میں نے کہا سر جی اس کے اندر تو 2 اور چیزیں بھی ہیں. سر جی نے بولا کیا کیا ہے. میں نے بولا سر جی کیونکہ میں نے پرسنل ایکسپیرینس کیا ہوا تھا, تو میں نے ٹیچر کو بولا ایک جب آپ اسٹیج پہ آتے ہو تو آپ کے اندر ڈر ہوتا ہے, اور وہ ڈر شروعات کی 3 سے 5 سیکنڈز کا ہوتا ہے. اس 3 سے 5 سیکنڈز میں آپ بیسٹ کرتے ہو تو آپ پھر اس ڈر کو ٹیکل کرتے ہو, اس پہ جو ہے بھاری پڑ جاتے ہو آپ, اور وہ ڈر ختم ہو جاتا ہے اور آپ آگے بڑھنے لگ جاتے ہو. اور میں نے ان کو دوسری بات بتائی کہ جب آپ اسٹیج پہ آتے ہو تو آپ کے اندر ایک انفیریورٹی سی ہوتی ہے, احساس کمتری سے ہوتی ہے. کیسی احساس کمتری کہ جب آپ اسٹیج پہ آتے ہو آپ دیکھتے ہو یار میرے کپڑے کیسے ہیں, آپ دیکھتے ہو یار میرے بال کیسے ہیں, آپ دیکھتے ہو یار میرے شوز کیسے ہیں, لوگ کیا کہیں گے میرے بارے میں. آپ دیکھتے ہو کہ یار میں اگر کسی بات میں نے غلط بول دی, سامنے والا بندہ ہنسے گا, اور اس ہنسنے کی وجہ سے آپ اپنے ذہن میں ایک تصویر بنا رہے ہوتے ہو کہ یار میں تو اس وقت خفا ہو جاؤں گا, یا میں ڈی موٹیویٹ ہو جاؤں گا, یا میں ہار جاؤں گا. سو واٹ ہیپنس, اس چیز کو کرنے کے بعد آپ پیچھے رہنا شروع ہو جاتے. تو یہ میں نے 2 چیزیں اپنے ٹیچر کو بتائیں, انہوں نے اس چیز کے اندر ان دونوں چیزوں کو بھی انکلوڈ کر لیا.
सो जो इल्म आप हासिल कर रहे हो कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर, टीचर से आप ले रहे हो, प्रोफेसर से आप ले रहे हो, इंटरनेट से आप ले रहे हो, टेक्नोलॉजी से आप ले रहे हो, उस इल्म को फिर इम्प्लीमेंट करना शुरू करो और फिर उससे आके जाके उसको पैदा करना शुरू करो। और जो इल्म आप हासिल करते हो कोशिश करो अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करो। अपने आप को सिर्फ सपोर्ट ना करो, कभी भी अपने जहन में यह बात ना पैदा करना कि मैंने अपने लिए काम करना है, बल्कि हमेशा जब भी आप अपना मकसद सेलेक्ट करते हो देखना कि मैं इसमें अपने कौम की खिदमत कर सकता हूं कि नहीं। और जब भी आप अपने मकसद को सेलेक्ट करते हो देखना कि इसमें मैं अपनी फैमिली और अपनी सोसाइटी की खिदमत कर सकता हूं कि नहीं। आप आगे तो बढ़ो अपने साथ, अपने मकसद को तो आगे बढ़ाओ, लेकिन अपने साथ जो इर्द गिर्द के दोस्त हैं आपके, जो इर्द गिर्द के लोग हैं आपके, उनको भी मजबूती से पकड़ के आप उनको भी आगे साथ अपने ले जाओ। क्या होगा कि ना सिर्फ आपकी तकदीर होगी बदलेगी, बल्कि आपके साथ हजारों बच्चों की, हजारों लोगों की तकदीर बदलेगी। सो ट्राई टू इग्नाइट अदर्स। और जिस तरह मैंने इल्म के हवाले से बात की, सो देयर आर सम इंटरनेशनल लर्निंग प्रोटोकॉल्स व्हिच यू हैव टू फॉलो एंड व्हिच यू हैव टू बिल्ड इन योरसेल्फ। अपने जहन के अंदर, अपने दिमाग के अंदर एक पौधा बनाओ। किस चीज का पौधा? लोगों को फायदा देने का पौधा। किस चीज का पौधा? पॉजिटिव बनने का पौधा। किस चीज का पौधा? कि वो पौधा बड़ा होके लोगों की खिदमत करे और वो पौधा बड़ा होके और लोगों को तालीम दे और लोगों को सिखाए। सिखाने से मुराद ये नहीं है कि आप मार्कर और पेन लेके व्हाइट बोर्ड के पास खड़े हो जाओ और आप वहां पे बताओ कि 2 + 2 = 4, ये चीज नहीं, बल्कि जो चीज आप सीख रहे हो उसको आप खुद अपनी पर्सनैलिटी में इंक्लूड करो। और जब आप एक चीज को अपनी पर्सनैलिटी में इंक्लूड करते हो, फॉर एग्जांपल एथिक्स का लेसन आपने लिया, तो उन एथिक्स को, उस थॉट्स और बिहेवियर की कॉम्बिनेशन को जब आप अपने अंदर बिल्ड करते हो तो क्या होता है, सामने वाला बंदा आपको देखता है, आपकी इखलाकियात को देखता है, जज करता है, इंस्पायर होता है और कहता है कि मैंने भी इस बंदे की तरह बनना है, और वो आपको फॉलो करने लग जाता है। और क्या होता है कि बिकॉज यू आर ऑप्टिमिस्टिक, बिकॉज यू आर पॉजिटिव, तो आपकी वजह से वो बंदा भी पॉजिटिव बन जाता है, वो बंदा भी इंस्पायर हो जाता है। इस तरीके से आप लोगों को अपने साथ इग्नाइट कर सकते हो। याद रखें कि एक बहुत बड़ी चेंज कहां पर आती है? एक बहुत बड़ी चेंज सबसे पहले आपके अंदर आती है। आप अपने आप को तब्दील ना करो, आप जितनी भी कोशिश करो आप किसी को तब्दील नहीं कर सकते। सो ट्राई टू चेंज योरसेल्फ बिफोर। किसी को समझाने से पहले, किसी को बताने से पहले अपने आप को देखो कि आपके अंदर कौन सी वीकनेसेस है, और फिर उन वीकनेसेस को अपनी जो स्ट्रेंथ है उसमें कन्वर्ट करने की कोशिश करो। और जब आप उनको अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करोगे, आपके यहाँ पे आपके शोल्डर पे इजाफी स्टार्स बनेंगे, और उन इजाफी स्टार्स की वजह से आप लोगों के लिए, मुआशरे के लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन बन जाओगे, और उस इंस्पिरेशन के बाद लोगों की तकदीरें बदलना शुरू हो जाएंगी। एंड एट लास्ट मैं आप लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूं दैट नेवर एवर डिपेंड ऑन समवन। कभी भी किसी के ऊपर डिपेंड ना करना। तम और तुंगा पख्तों के वायु। कभी भी ये ना सोचना कि यार मैं इंतजार कर रहा हूं कोई आएगा, वो मुझे लेक्चर देगा, वो मुझे इंस्पायर करेगा, तब जाके मैं तब्दील होऊंगा, तब जाके मैं लेक्चर लूँ, तब जाके मैं जो है इंस्पायर होऊंगा, और तब जाके मैं इल्म की तरफ आगे बढ़ के मैं कुछ हासिल करूंगा अपनी ज़िंदगी में। कभी ये ना सोचना। कभी ये ना सोचना कि मैं वक्त का इंतज़ार कर रहा हूँ, किसी ख़ास अपॉर्चुनिटी का इंतज़ार कर रहा हूँ कि वो आएगी मुझे और मुझे अपने साथ जो है आगे लेकर चली जाएगी। कभी इन चीज़ों के ऊपर ना सोचना, और हमेशा अपने आप को तब्दील करने के बारे में सोचना, और जो वसाइल आपके पास हैं उन वसाइल को इस्तेमाल करने की बारे में जो सोचना। इकबाल यहाँ पे फरमाते हैं कि नहीं मेरी नज़र कूफा व बगदाद, करेंगे अहले नज़र ताज़ा बस्ती आबाद। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। बहुत शुक्रिया मोहम्मद साहब।